अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए अब पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ साथ अमरीकी इदारे भी भरपूर ताउन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर दुश्मन मुश्तरका है और वो दुश्मन है भारत, जो पाकिस्तान की सालमियत को खतरे में डालने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। वो हर उस शख्स की मदद कर रहा है, हर उस ग्रुप की मदद कर रहा है जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, खा वो ग्रुप टीटीपी है, खा वो ग्रुप बीएलए है, या खा वो ग्रुप दाइश खरासान है। ये तीनों ग्रुप्स के खिलाफ काम करने के लिए पाकिस्तान और अमेरिका ने हाथ मिला लिए हैं कि इनका खात्मा करना है और इस खित्ते को दहशतगर्दी से पाक करना है। और भारत वो मुश्तरका दुश्मन है जो अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करके और बाज़-औक़ात ईरान की सरजमीन को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवाता है, दहशतगर्दी के मंसूबे बनाता है, दहशतगर्दी की सहूलतकारी करता है और पाकिस्तान के अंदर ऐसे लोगों को तलाश करता है जो दहशतगर्दी के लिए ज़रखेज़ साबित हों, और उनकी तरबियत करता है और उनको पाकिस्तान के अंदर लॉन्च करके पाकिस्तान की सालमियत को खतरे में डालने की कोशिश करता है। पाकिस्तान के दो इलाके केपीके और बलूचिस्तान के जो सरहदी इलाके जो अफगानिस्तान और ईरान के साथ लगते हैं, वहाँ पर गुज़िश्ता कुछ अरसे से, कुछ सालों से दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ बहुत तेज़ी से जारी हैं। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से भी उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ अपना रखा है कि वो टारगेटेड ऑपरेशंस के जरिए इन दहशतगर्दों को जड़ से उखाड़ फेंकेगा। गुज़िश्ता 4 रोज़ के दौरान 50 से ज़ायद दहशतगर्द अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होते हुए बलूचिस्तान के इलाकों के अंदर वासले जहन्नुम कर दिए गए हैं। अब पाकिस्तान और अमेरिका ने एक मुश्तरका हिकमत अमली बनाई है कि वो इस इलाके से दहशतगर्दी का खात्मा करेंगे। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान इस सिलसिले में गुज़िश्ता रोज़ मुज़ाकरात भी हुए और उन मुज़ाकरात में यह तय किया गया कि पाकिस्तान और अमेरिका हर सतह पर, खा वो सफारती सतह पर हो या वो स्ट्रेटेजिक सतह पर हो या वो ट्रेनिंग की सतह पर हो, वो रिफॉर्म्स की सतह पर हो, ये दोनों मुल्क आपस में एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे। पाकिस्तान की सरहदें अफगानिस्तान के साथ जो सरहद है, पाकिस्तान की 1400 किलोमीटर तवील पोरस इलाका है। बिल्कुल सरहद ऐसी है कि जहां पर फेंस लगाने के बावजूद भी दहशतगर्द एक इलाके से दूसरे इलाके में, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में दाखिल हो जाते हैं। अफगानिस्तान से बहुत बड़े तादाद में दहशतगर्द इन्फिल्ट्रेट करते हैं, पाकिस्तान के अंदर आते हैं। गुज़िश्ता 4 रोज़ में पाकिस्तान ने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए उनको ट्रेस किया और उनको सरहद पर ही वासले जहन्नुम कर दिया। ज़ोब के ज़िला ज़ोब के इलाके में, जो इलाका अफगानिस्तान के साथ मिलता है, वहाँ से इन्फिल्ट्रेट कर रहे थे दहशतगर्द। इसके अलावा मुख्तलिफ इलाकों में ये लोग इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं। अब पाकिस्तान की सफारती कोशिशें ईरान के साथ तो बड़ी कामयाबी से चल रही हैं कि बीएलए जो उस इलाके से पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट कर रहा था, या अफगानिस्तान के वो इलाके जो सरहद के साथ है उनसे ऑपरेट कर रहा था, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर भी दबाव बढ़ाया है कि वो इन इलाकों के अंदर इन दहशतगर्दों को कंट्रोल करे। तो अब वो दहशतगर्द उनको उस नौयत की मदद उन इलाकों से नहीं मिल रही। अफगानिस्तान से तो उन्हें थोड़ी बहुत मदद मिल रही है, आज़ादी उनको हासिल है, क्योंकि अफगानिस्तान की हुकूमत बहुत फ्रेजाइल, बहुत कमज़ोर हुकूमत है, उसकी वहाँ पर रिट नहीं है उस तरह से, और सरहदी इलाकों में तो उनकी रिट ना होने के बराबर है। लेकिन ईरान की गवर्नमेंट की जानिब से अब बीएलए को उस तरह से सपोर्ट, जो इंडियन प्रॉक्सीज है उनको वो सपोर्ट नहीं मिल रही जो ईरान इसराइल जंग से पहले उनको मिल रही थी। तो अब वहां से उन पर दबाव बढ़ रहा है, वो इस तरफ को आ रहे हैं, पाकिस्तान की जानिब आ रहे हैं। और पाकिस्तान में जब ये दहशतगर्द दाखिल हो जाते हैं तो इनके पास कोई पनाहगाह तो होती नहीं, क्योंकि जब ये अपने इलाकों में जाएंगे तो ये गिरफ्तार हो जाएंगे। तो इनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है कि पाकिस्तान के अंदर रहते हुए पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को तेज कर दें, क्योंकि ये इनके लिए फिर जिंदगी मौत का मसला बन जाता है। और ये अव्वल पाकिस्तान को इससे नुकसान तो होता है, लेकिन इसमें एक ब्लेसिंग ये भी है कि पाकिस्तान को मौका मिलता है कि इनको घेर कर इनको वासले जहन्नुम कर दे, इनका कला कमा कर दे, इनका खात्मा कर दे। तो अब पाकिस्तान ने भी टारगेटेड ऑपरेशन तेज कर दिया है। केपीके के अंदर टीटीपी के खिलाफ ऑपरेशन बहुत तेजी से जारी है। जरगे को इसमें शामिल किया गया है, जरगे के जरिए उनको कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है। अगर वो कन्विंस नहीं हो रहे तो फिर उनके खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। उन इलाकों के अंदर जिन जिन घरों में वो टीटीपी के लोग मौजूद हैं, इलाके के लोगों से कह दिया गया है, बाजोड़ के लोगों से कह दिया गया है, और मुख्तलिफ इलाकों में जहाँ जहाँ इन लोगों की मौजूदगी है उन इलाकों में कहा गया है कि आप इन इलाकों को खाली कर दें।
کچھ علاقوں میں تو کرفیو لگا دیا گیا ہے، جہاں پر اب ان کے خلاف مؤثر کارروائیاں ہو رہی ہیں اور ان کو ان کے گھروں میں، ان کے مراکز میں، ان کے جو پناہ گاہیں ہیں ان کے اندر انہی کو ان کے قبرستان بنایا جا رہا ہے۔ تو اب یہ دہشت گردوں کا بچنا محال ہے، ان کے خلاف بہت مؤثر کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور اب امریکہ بھی ان کارروائیوں میں پاکستان کی مدد کرے گا۔ امریکہ نے پاکستان سے وعدہ کیا ہے، پاکستان کے ساتھ جو مذاکرات ہیں اس میں وعدہ کیا ہے کہ خواہ اقوام متحدہ کا فورم ہو، وہاں بھی امریکہ پاکستان سے تعاون کرے گا، کہ عالمی برادری پر بھی اس ایشو اٹھائے گا کہ بی ایل اے بھارت کی مدد سے پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، ٹی ٹی پی پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہی ہے، داعش پاکستان کے خلاف دہشت گردی کارروائیوں میں ملوث ہے، اور امریکہ پاکستان کو سپورٹ کرے گا اقوام متحدہ کے اندر۔ اس کے علاوہ امریکہ پاکستان کی مدد کرے گا کہ جیسے اب دہشت گرد ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے دہشت گردی کر رہے ہیں، تو امریکہ پاکستان کی بھرپور مدد کرے گا کہ کسی طرح سے پاکستان کو بھی اکوپڈ کیا جائے ایسی ٹیکنالوجی سے کہ جو دہشت گردوں کا خاتمہ کر سکے، جو دہشت گردوں کو، جو وہاں پہ دہشت گرد پاکستان کے اندر کاروائیاں کر رہے ہیں اور جس ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں اس کا توڑ کیا جائے۔ تو امریکہ پاکستان کو اس میں اسسٹ کرے گا کہ وہ ٹیکنالوجی پاکستان کو فراہم کی جائے جو ان دہشت گردوں کو پاکستان میں داخل ہونے سے روکے، اور اگر پاکستان میں داخل ہو جائیں تو ان کو یہاں پر ان کا کلا کما کر دیا جائے۔ اس کے علاوہ وہ ادارے جو پاکستان کے اندر ان دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں میں آگے بڑھ کر کام کر رہے ہیں، ان کو مزید اکوپ کیا جائے، ان کو ان کے اندر ریفارمز کی جائے، ان اداروں کے اندر ان کو زیادہ مؤثر بنایا جائے، ان کو ان کی ٹریننگ کی جائے۔ تو امریکہ اس معاملے میں بھی پاکستان کی مدد کرے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ پاکستان کے حوالے سے، کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے، کیونکہ پاکستان پچھلے 3-4 مہینے کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ ملک کے طور پر ابھر کر سامنے آیا ہے، جب سے پاکستان نے مئی کے پہلے اور دوسرے ہفتے میں بھارت کو دھول چٹائی، اس کے بعد سے جو بھارت کا بڑا بھائی بننے کا جو خواب تھا وہ چکنا چور ہو گیا، اور اب وہ سازشوں میں ملوث ہے، اب وہ چھپ کر وار کر رہا ہے، وہ اپنی پراکسیز کو استعمال کر رہا ہے، پاکستان کی سالمیت کو خطرے میں ڈال رہا ہے، یا دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہے، اور امریکہ جو بھارت کا ناطقہ بند کرنے کے لیے اب ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، کیونکہ اس کو نہیں پسند کہ وہ روس کے ساتھ تجارت کرے، امریکہ کو نہیں پسند کہ وہ خطے کے امن کو خطرے میں ڈالے، امریکہ نہیں چاہتا کہ جنوبی ایشیا کے اندر جنگ ہو، وہ تجارت چاہتا ہے اس خطے کے اندر۔ تو وہ اب بھارت کی ہر اس کوشش کو جو اس خطے کے امن کو خطرے میں ڈالنے کے لیے ہو، جو اس علاقے کو جنگ کی طرف دھکیلنے کی کوشش کرے، اس میں پاکستان کی مدد کرے گا، اور اب بھارت کی ہر اس سازش کو ناکام کرنے کے لیے ادارہ جاتی سطح پر، سفارتی سطح پر اور ہر سطح پر پاکستان کی مدد کرے گا۔ تو یہ ایک پاکستان اور امریکہ کے درمیان ایک اسٹریٹجک تعاون کی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان اور امریکہ مل کے اب بھارتی پراکسیز کا خاتمہ کریں گے، یہاں پر جو ان کی دہشت گردی کارروائی ان کا خاتمہ کریں گے، اور ہر سطح پر یہ تعاون جاری رہے گا۔ اقوام متحدہ کا فورم ہو، وہاں بھی امریکہ پاکستان سے تعاون کرے گا، کہ عالمی برادری پر بھی اس ایشو اٹھائے گا کہ بی ایل اے بھارت کی مدد سے پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، ٹی ٹی پی پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہی ہے، داعش پاکستان کے خلاف دہشت گردی کارروائیوں میں ملوث ہے، اور امریکہ پاکستان کو سپورٹ کرے گا اقوام متحدہ کے اندر۔